वेलकम बैक। पीटीआई के रुकने असम्बली सनाउल्लाह मस्ती खान का गलीज लफ्ज का इस्तेमाल, कौमी असम्बली में शोर शराबा, स्पीकर ने मस्ती खान का माइक बंद कर दिया। हंगामा आराई के सबब असम्बली इजलास में 15 मिनट का वक्फा करना पड़ा। सनाउल्लाह मस्ती खेल के नाजेबा रिमार्क्स पर खवातीन अरकान स्पीकर चैम्बर में पहुंची और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। सनाउल्लाह मस्ती खेल को मुअत्तल करने का मुतालबा किया। पीटीआई रुकने असम्बली ने ख्वाजा आसिफ का जिक्र करते हुए नाजेबा लफ्ज का इस्तेमाल किया। हुकूमती अरकान के एहतजाज पर सनाउल्लाह मस्ती खेल की रुकनियत मुअत्तली का फैसला कर लिया गया। ख्वाजा साहब, हम अवाम के वोट लेके आते हैं, हम अवाम का वोट लेके आते हैं। ये अल्फाज हम एक्सपंज करते हैं। मस्ती खेल साहब, आप पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, ऐसे अल्फाज ना कहें जो एक्सपंज करने पड़े। आग की नदियां हम क्रॉस करके यहाँ पहुंचे हैं। सस्पेंड, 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 सस्पेंड। पूरा सेशन नहीं चलेगा, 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 नहीं चलेगा, पूरा सेशन नहीं चलेगा, पूरा सेशन नहीं चलेगा। दुश्मनों ने पाकिस्तान की सोशल स्पेस को जहर आलूद कर रखा है। वतन अजीज के इस्तेहकाम के खिलाफ जहर आलूद बातें करने से बड़ा कोई जुर्म नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की नेशनल एक्शन प्लान के एपिक्स कमेटी इजलास में गुफ्तगू, कहा दौरा चीन के दौरान मुल्क के अंदर और बाहर बैठे दुश्मनों ने गलीज मुहिम चलाई। DGI-SPR और DGI-ISI का शुक्रगुजार हूं, उन्होंने मिलकर इस प्रोपेगेंडे को शिकस्त दी। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम जमातों को फिर मुज़ाकरात की दावत देते हुए कहा, आए मिल बैठकर बाहमी मुशावरत से लाहे अमल अपनाएं और पाकिस्तान को आगे लेकर जाएं। अभी चीन का दौरा करके आए हैं, किस तरह पाकिस्तान के दुश्मनों ने क्या गलीज और क्या डर्टी कैंपेन चलाई। शुक्रगुजार हूँ मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन का, DGI-SPR का, DGI-SI का, जिन्होंने मिलकर इस कैंपेन को खत्म किया, उसको शिकस्त दी। चीन की लीडरशिप ने जिस तरह इसको काउंटर किया है अपने बयानात दर बयानात से, काफी अरसे से सोशल स्पेस को पाकिस्तान के दुश्मनों ने जहर आलूद कर रखा है ताकि हमारे लोगों में आपस में इख्तलाफ पैदा हो और कौमी बयानियों को दागदार किया जा सके। इज़हार आज़ादी का पूरा हक है, लेकिन उसकी गलत तौर पर इस्तेमाल करना, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के खिलाफ जहर आलूद बातें करना, इससे बड़ा कोई और कौमी जुर्म हो नहीं सकता। हमें आज मिल बैठकर इन हदूद पर इत्तेफाक राय पैदा करना होगा। आए बामी मुशावरत से एक राय अमल तय करें, आए एक पायदार पाकिस्तान को आगे लेकर जाएं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की जिम्मेदारी तमाम इदारों का मुश्तरका फर्ज है। मिलकर हमने इसका सर कुचलना है। हमने बहुत आसानी से इस मामले को अपनी मुसल्लह अफवाज के अफसरों और जवानों के ऊपर छोड़ दिया कि वो जाने, उनका काम जाने। ये है वो खतरनाक रविश। इस तरीके से दहशतगर्दी का खात्मा नहीं होगा। चीन कहता है पहले अपना घर ठीक करो। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कौमी असम्बली में खिताब में चीन की जानिब से सिक्योरिटी खदशात पर इजहार तशवीश किया और कहा, आज हमारा दोस्त चीन कह रहा है गेट योर हाउस इन ऑर्डर वरना सी पैक खतरे में है। नैब कानून में खुसूसी तब्दीलियां करके करप्ट लोगों को ड्राई क्लीन किया गया। ये हमारी सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज का ग्रोस फेलियर है। आज हमारा दोस्त मुल्क चीन आके हमें ये कर रहा है कि गेट योर हाउस इन ऑर्डर। प्रोजेक्ट जो है सीपैक का, फ्यूचर इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पे खतरे में है। आसिफ अली जरदारी, आपके मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, आपके हुसैन नवाज, हसन नवाज, आपके शर्जील मेमन, फरियाल तालपुर, इनको पर्सन स्पेसिफिक अमेंडमेंट्स ला के उनको ड्राई क्लीन करके सर्फ और ब्राइट के साथ उनको वहां पे खड़ा कर दिया और म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस खत्म कर दी, प्रूफ इनएडमिसिबल कर दिया। पंजाब में फ्री इमरान खान प्रोटेस्ट करते हुए रात को हमारे लोगों के खिलाफ, हमारे पार्लियामेंटेरियंस के खिलाफ FIRs हुई हैं। आप हमारे कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं जनाब स्पीकर, हमारी नजरें आप पे हैं। डॉक्टर उस्मान, इसके खिलाफ एक्शन ले। पीटीआई का इलेक्शन कमीशन की तरफ मार्च, शाहराह दस्तूर जाने वाला रास्ता बंद हो गया। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली ने बानी पीटीआई की रिहाई का मुतालबा कर दिया। कहा, बानी और हमारी बहनें जेलों में हैं। अदालतें खवातीन का कारकुन रिहा करने का हुक्म देती हैं, लेकिन अमल नहीं होता। इस्लाह कानूनियत के खिलाफ आज पार्लियामेंट से बाहर हैं। कौन बचाएगा पाकिस्तान?
عمران خان صاحب کی رہائی ہو، رہائی کے لیے آواز اٹھائی جائے، جو ہماری بہنیں جیلوں میں ہیں ان کے لیے آواز اٹھائی جائے۔ عورتوں کو بارہا بار اریسٹ کیا گیا، ایک عدالت بیل گرانٹ کرتی ہے، اس پہ عمل نہیں کیا جاتا، ان کو دوبارہ گرفتار کیا جاتا۔ پارلیمان جو قانون سازی کا محور ہوتا ہے، بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے، اس میں کچھ بھی نہیں ہو سکا، اس لیے پارلیمنٹیرین آج احتجاجاً باہر ہے۔ خان صاحب نہ کر دے گناہ میں جیل میں بند، مطالبہ کرتے عدالتوں سے 25 تاریخ کو بھی خان صاحب کا کیس لگا ہوا ہے، جلد سے جلد رہا کیا جائے۔ کون بچائے گا پاکستان؟ سوات کے علاقے مدین میں سیاح کے قتل کی اسمبلی میں گونج۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا اس واقعے سے پاکستان کی جگ ہسائی ہوئی، دین کا نام استعمال کر کے قانون اور آئین کو رونتے ہیں۔ مدین میں ہجوم نے نہ صرف قتل کیا بلکہ لاش جلا کر تماشا دیکھا، مسئلے کا نوٹس نہ لیا تو یہ انارکی ہمیں جلا دے گی۔ اسٹریٹ جسٹس، موب لنچنگ کے ذریعے دین کے نام کو استعمال کر کے آئین، قانون، ریاست کے تمام بنیادی اصولوں کو پیروں تلے رونتے ہیں۔ موب لنچنگ سے لوگوں کو مارتے ہیں، ان کی لاشوں کو آگ لگا کر تماشا دیکھتے ہیں۔ اگر ہم نے اس کا نوٹس نہ لیا تو یہ انارکی جلا دے گی۔ ایوان کی ایک خصوصی کمیٹی بنائی جائے جو ان تمام واقعات کے محرکات کا جائزہ لے کر ایک قومی لاہ عمل دے۔ کرم دھماکے میں شہید پاک فوج کے 5 جوانوں کو آبائی علاقوں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ سپاہی ہارون ولیم کی آخری رسومات میں وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے شرکت کی۔ مادر وطن پر جان نچھاور کرنے والے ہارون ولیم کے والد کو پرسہ دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کی ترقی میں مسیحی برادری کے کردار، خدمات اور قربانیوں کو سراہتے ہوئے سپاہی ہارون ولیم کو خراج عقیدت پیش کیا۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ بابر اعظم جلسے میں خط لہرا کر کہے میرے خلاف سازش ہوئی ہے۔ پیپلز پارٹی کے MNA عبدالقادر پٹیل کی تجویز، بولے PCB پوچھے بتاؤ کیسے سازش ہوئی تو کہہ دے خط گم ہو گیا۔ عبدالقادر پٹیل کا مشورہ سن کر ایوان میں موجود ارکان ہکا بکا رہ گئے۔ آپ نے کشکول نہ توڑنے کے بہانے پر جو 9 ماہ ضائع کیے، پاکستان کا 76% قرضہ آپ کے 4 سالوں میں بڑھا ہے۔ تاریخ میں پہلی بار ایک وزیر فطرہ لینے گیا سعودی عرب اور اس نے تصویر کھنچوائی، پیچھے لکھا ہوا تھا آزا فطرہ ہے پاکستان، لے جاؤ بھائی چلو۔ کرکٹ ٹیم کو کیا ہوا ہے؟ یہ امریکہ سے بھی ہار گئے، انڈیا سے بھی ہار گئے۔ تو بابر اعظم کسی سینئر کرکٹر سے سبق لیتے ہوئے ہارنے کے بعد ایک جلسہ رکھے اور اس میں کاغذ لے رہے، بولا دیکھو یہ میرے خلاف سازش ہو گئی، اس کے بعد بات ہی ختم ہو جائے گی۔ جب اس کو PCB والے پکڑے کہ اس خط میں کیا ہے بتاؤ تو صحیح، تم کیوں ہار گئے؟ بولا وہ تو میرے سے گم ہو گیا۔ اور مصطفیٰ کمال نے ملکی قرضہ اتارنے کا آسان فارمولا بتا دیا۔ نواز شریف رائے بینڈ، آصف علی زرداری بلاول ہاؤس، بانی PTI بنی گالا عطیہ کر دیں۔ قومی اسمبلی سے خطاب میں کہا جرنیل اور سیاسی قائدین جائیداد کا 50% اور اراکین اسمبلی 25% عطیہ دیں گے تو ملکی قرضہ اتر جائے گا۔ MKM رہنما نے ملک میں معاشی ایمرجنسی نافذ کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ یہ مطالبہ کرتا ہوں MKM پاکستان کی جانب سے کہ پاکستان میں فائنینشیل ایمرجنسی ڈکلیئر کی جائے، کی ابتدا اس ہاؤس سے ہونی چاہیے۔ مثلا نواز شریف صاحب کے پاس رائے بینڈ کا محل ہے، عمران خان صاحب کے پاس بنی گالا ہے، زرداری صاحب کے پاس سارے شہروں میں بلاول ہاؤسز ہیں، سارے ایک ایک گھر پاکستان کو عطیہ کر دیں۔ یہ جو ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم یہ اعلان کریں کہ 25% اپنی ملکیت وہ ہم پاکستان کے لیے عطیہ کرتے ہیں۔ تمام ریٹائرڈ حاضر جرنیل 50-50 کروڑ روپے یہ بھی پاکستان کو عطیہ کریں۔ جرنیل، سیاستدان، یہ سب مل کر 1000 ارب روپے پہلے اس 78,000 ارب کے قرض کو ادا کرنے کے لیے جمع کر کے دکھائیں، اس کے بعد اس عوام سے باہر جا کر لوگوں سے بات۔ IMF کی جانب سے بجٹ میں سخت معاشی فیصلوں کی تعریف۔ ذرائع نے بتایا پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل مذاکرات میں IMF نے فیصلے خوشائن قرار دیے، سیاسی جماعتوں کے مثبت کردار کی تعریف بھی کی، ٹیکسوں میں چھوٹ محدود کرنے کو بھی سراہا۔ IMF کا وفد نئے قرض پروگرام پر بات چیت کے لیے جون کے آخری ہفتے میں پاکستان آ سکتا ہے۔ پاکستان نے نئے پروگرام سے قبل پیشگی شرائط پر عمل درآمد کیا ہے۔ IMF کو توقع ہے کہ بجٹ 28 یا 29 جون تک منظور ہو جائے گا۔
आगे बढ़ें और आपको बताएं कि फैसलाबाद के इलाके शरीफपुरा में लैपटॉप से लगने वाली आग से मजीद 2 अफराद जाँ बहक हो गए। 40 साल की राशिदा और 24 साल का मिकी रजा अलाइड अस्पताल में जेर इलाज थे। राशिदा 60% और मिकी रजा 58% झुलस गए थे। हादसे में दम तोड़ने वाले अफराद की तादाद 7 हो गई। 18 जून को शॉर्ट सर्किट से घर में आग लगने से 9 अफराद झुलस गए थे। इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक किचन से गैस कमरे में जमा हुई। लैपटॉप केबल की स्पार्किंग से गैस ने आग पकड़ी। 48 घंटों बाद भी सक्खर बैराज के दरवाजों की मुरम्मत और बहाली नहीं हो सकी। महकमा आबपाशी का अमला अभी तक मीटिंग्स करने में मसरूफ है। बैराज से निकलने वाली कैनाल बंद होने से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। सक्खर बैराज की ताजा तरीन सूरत हाल क्या है, ये जानते हैं सलीम सेहतू से। जी सलीम। मुल्क की ज़राई मईशत में अहम हैसियत रखने वाला सक्खर बैराज पिछले 48 घंटों से 2 दरवाजे खराब होने के बायस नॉन ऑपरेशनल है। सक्खर बैराज से निकलने वाले तमाम कैनाल्स को बंद कर दिया गया। बैराज के तमाम दरवाजे खोलकर अप और डाउन स्ट्रीम में पानी के लेवल को बरकरार रखा जा रहा है। सक्खर बैराज की गेट नंबर 47 पानी में नीचे धंस गया, जबकि गेट नंबर 44 बैंड हो गया, टेढ़ा हो गया, जिसकी वजह से पानी का सारा फ्लो इन दोनों दरवाजों की तरफ हो गया। जिसके बाद बैराज इंतजामिया ने सक्खर बैराज पर इमरजेंसी नाफिज करते हुए बैराज से निकलने वाले तमाम कैनाल्स बंद कर दिए गए थे, जिसकी वजह से लेफ्ट बैंक पर कपास और गन्ने की काश्त को पानी नहीं मिलने की वजह से काश्त फसलें सख्त मुतासर होने का खदशा है। जबकि राइट बैंक पर धान की फसल की काश्त होनी है, वो भी सख्त मुतासर होने का खदशा है। तो बैराज इंतजामिया की जानिब से दिया जाने वाले 72 घंटों के अल्टीमेटम से 48 घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन 48 घंटे गुजर जाने के बावजूद सक्खर बैराज पर दोनों दरवाजों गेट नंबर 47 और गेट नंबर 44 की तब्दीली का काम ताहाल शुरू नहीं हो सका। बैराज नॉन फंक्शनल है, नॉन ऑपरेशनल है। बैराज से निकलने वाले तमाम गेट जो है वो बंद कर दिए गए और इस वक्त बैराज पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। जी, और यहाँ आपको अहम खबर दें कि सनाउल्लाह मस्ती खेल की बजट सेशन के लिए मुकम्मल इजलास की रुकनियत मुअत्तल कर दी गई है। जराए ये बताते हैं कि बजट सेशन के लिए मुअत्तल कर दिया गया है सनाउल्लाह मस्ती खेल को। अजहर फारूक मजीद आगाह करेंगे, बताइए अजहर। जी, सनाउल्लाह मस्ती खेल ने जो आज नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए थे उस पर हुकूमती अरकान खवातीन ने शदीद एहतजाज किया था और स्पीकर कौमी असम्बली ने ये मुतालबा तस्लीम किया और सनाउल्लाह मस्ती खेल की रुकनीत जो है वो मौजूदा सेशन के लिए मुलतवी का मुअत्तल कर दी है। स्पीकर ने इस मौके पर यह भी कहा है कि 2002 से वो इस पार्लियामान का हिस्सा है, लेकिन कभी भी माइक पर इस तरह के अल्फाज जो है आज तक इस्तेमाल नहीं हुए जो कि सनाउल्लाह मस्ती खेल ने इस्तेमाल किया। और इस वक्त स्पीकर कौमी असम्बली वक्फे के बाद इजलास में बाज़ाब्ता तौर पर सनाउल्लाह मस्ती खेल की रुकनीत की बाज़ाब्ता तौर पर अनाउंसमेंट। ठीक है अजहर, इसी मामले पर अयाज सादिक गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको पसंद बात है। Of the chair and abusing the rules by willfully disrupting and obstructing the proceedings. I therefore name him in term of Rule 21 of Rules of Procedure in the Conduct of Business in the National Assembly 2007. And I have put the question to the House that Sanaullah Masti Khail MNA be suspended from service of the Assembly for the remainder of the session. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, the motion is adopted. The members shall now forthwith withdraw from the precinct of the National Assembly under Rule 21 of the Rules of Procedure and Conduct. वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हैदराबाद में सनती इलाका मसाइल का गढ़, 50% फैक्ट्रियां बंद हो गईं। सनती जोन में सड़कें और नकासी आब का निजाम तबाह हो चुका है। अशोक शर्मा की रिपोर्ट में। सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद का इंडस्ट्रियल जोन मसाइल का गढ़ और सनते जवाल का शिकार हैं। हैदराबाद साइट एरिया जो है वो बिल्कुल तबाह हो चुका हुआ है। तकरीबन कोई 600-650 बड़ी छोटी इंडस्ट्री मिलाकर है हमारे पास और मौजूदा हालत के अंदर इस टाइम के ऊपर तकरीबन 50% इंडस्ट्री चल रही है और 50% हमारे पास यहाँ पे सिक इंडस्ट्री मौजूद है। अरसा दराज से तरक्याती काम ना होने के बायस खस्ता हाल सड़कें और दरम बरम नक्काशी आब का निजाम सनती जोन की तबाही का मंजर पेश करते हैं। अव्वल काम है जो हमारी नजर में वो यहाँ के साइड एरिया की बहाली है, क्योंकि जब तक हम इंडस्ट्री को बहाल नहीं करेंगे रोजगार के मौके पैदा नहीं होंगे। हैदराबाद साइट में छोटी बड़ी 600 से जायद मुख्तलिफ फैक्ट्रियां थी, लेकिन हुकूमती अदम तवज्जो की वजह से यहाँ 50% सनतें गैर फाल हो गई हैं। हैदराबाद में दम तोड़ती हुई सनत और तिजारत को फिर से जिंदा करने के लिए इंडस्ट्रीज एरिया के मसाइल हल करके सनतकारों को सहूलियात देने की जरूरत है। कैमरामैन काशिफ खान के साथ अशोक शर्मा, ARY न्यूज हैदराबाद।
بلوچستان کے حاتم تائی در محمد جمالی کا مزار فن تعمیر کا شاہکار 135 سال اور 3 سیلابوں کے بعد بھی مقبرے کی چمک دمک برقرار ہے. کہتے ہیں مقبرے کا گارا اونٹنی کے دودھ سے تیار کیا گیا تھا. آستہ محمد سے چاکر خان دیناری کی رپورٹ. خوبصورت نقش و نگار 80 فٹ بلند و بالا یہ گنبد بلوچستان کے مشہور جمالی خاندان کے جد امجد سخی درمحمد کا مقبرہ ہے. استا محمد اور ڈیرہ الحیار کے درمیان میں جمالی خاندان کے آبائی گاؤں روجان جمالی میں اسے 1899 میں تعمیر کیا گیا ہے. سخی درمحمد جمالی کو اپنے دور کا حاتم تائی بھی کہا جاتا تھا. رات کو ایک لالٹین جلا کے اوپر رکھ دیتے تھے گھر کے، تاکہ جو مسافر ہیں دور سے وہ بتی دیکھیں اور آئیں. رات کا کھانا بھی ملتا تھا، ان کے بیلوں کو چارہ بھی ملتا تھا، ان کے گھوڑوں کو بھی چارہ ملتا تھا اور اونٹوں کو بھی چارہ ملتا تھا. مقبرے کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کی تعمیر کے لیے ملتان سے مٹی لا کر اونٹنی کے دودھ سے گارا بنا کر تعمیر کیا گیا. تنظیم و آرائش کے لیے رنگین جڑی بوٹیوں کا استعمال کیا گیا ہے. اونٹنی کا دودھ اس میں استعمال ہوا ہے، اور جو قبہ بنانے والے تھے ان مستری جو تھے وہ اپنا ملتان کے تھے. مقبرہ اپنی خوبصورتی اور بناوٹ کے باعث یہ فن تعمیر کا شاہکار ہے. 135 سال گزرنے کے باوجود بھی تر و تازہ نظر آتا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھی میر جعفر خان جمالی سمیت سابق وزیر اعظم پاکستان میر ظفر اللہ خان جمالی، سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان میر تاج الدین خان جمالی کے علاوہ دیگر کئی اہم شخصیات یہاں آسودہ خاک ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ چاکر خان دیناری، ARY نیوز، روجان جمالی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.